बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में 9th क्लास की इंग्लिश के 5वें लेसन विमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप के एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। कॉल आउट व्हाइल रीडिंग, ये वो क्वेश्चन होते हैं जो लेसन के साथ साथ पूछे जाते हैं। लेसन के टेक्स्ट के साथ साथ ही लिखे होते हैं, बॉक्सेस में आमतौर पे बनाए होते हैं। उन्हें कॉल आउट, उस बॉक्स को कॉल आउट कहा जाता है और उस क्वेश्चन को वाइल रीडिंग क्वेश्चन भी कहा जाता है कि आप पढ़ रहे हैं और पढ़ने के दौरान आप इस क्वेश्चन को पढ़ के उसका जवाब देते हैं। और ये काफ़ी अहम होता है, और लेकिन यहाँ पे ये चीज़ थोड़ा सा मिसिंग है कि हर लेसन में कोई 3-4 कॉल आउट क्वेश्चन होते हैं। इस लेसन में सिर्फ एक क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको अलग वीडियो में डालने के बजाय इसी वीडियो में डाल दिया। इसमें बाकी एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं, 9 क्वेश्चन कुल है, एक कॉल आउट का है और 8 एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं। तो क्वेश्चन है, व्हाट रोल आर women entrepreneurs playing in modern day पाकिस्तान? आज के पाकिस्तान में ख़वातीन एंटरप्रेन्योर जो हैं वो क्या किरदार अदा कर रही हैं? तो पहले भी बता चुका हूँ, इस चीज़ पे बार बार कहता हूँ कि शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो 2 या 3 सेंटेंसेस का होना चाहिए। आपकी बात पूरी हो जाए और 2 से 3 सेंटेंस हो, 2 से कम सेंटेंस नहीं होने चाहिए। एक सेंटेंस के ऊपर अगरचे आपकी बात मुकम्मल हो जाए, लेकिन एक सेंटेंस नहीं होना चाहिए। नंबर कटेंगे, आपका नुकसान होगा। इसलिए 2 से 3 सेंटेंस। तो मैंने भी यहाँ पे कोशिश यही की है कि सेंटेंसेस आपके 2 या 3 हो जाएं। तो इसका आंसर पढ़ते हैं। Women entrepreneurs in Pakistan are contributing to various sectors such as fashion, technology, food, education and crafts. ये सारी चीज़ें लेसन के अंदर थी कि विमेन एंटरप्रेन्योर जो हैं पाकिस्तान में वो मुख्तलिफ शोबों में हिस्सा ले रही हैं, हिस्सा डाल रही हैं। जैसा कि फैशन है, यानी ड्रेस जो थे, ड्रेसिंग वाला। टेक्नोलॉजी में हिस्सा ले रही हैं, फूड, खाना वगैरह, इसकी फूड चेन्स और फूड लाइन्स वगैरह भी लिखा हुआ था। एजुकेशन, तालीम में हिस्सा ले रही हैं, और क्राफ्ट्स में, दस्तकारियों में। They are creating successful businesses through determination and innovation. वो कामयाब कारोबार बना रही हैं अपने पक्के इरादे से और जिद्दत व ख्याल से। कोई नया बात सोचती हैं और पक्का इरादा रखती हैं, उन्होंने काफ़ी कामयाब कारोबार शुरू किए हुए हैं। इस लेसन से पहले, इस बुक के फाइनल होने से पहले, यही सेम नाम का लेसन आया था। उसमें 5 पाकिस्तान की ख़वातीन के हालात ज़िंदगी, उन्होंने क्या क्या किया, उनकी बात की हुई थी। वो तो ख़त्म कर दिया गया है, और अब वो एक सिंपल फ़िलासफ़ी वाला कि ये एंटरप्रेन्योरशिप होती क्या है, इसका असर क्या है, लेकिन उसमें प्रैक्टिकल एग्जांपल जो है वो इस्लामिक हिस्ट्री में से सिर्फ हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की डाली है। लेकिन वो जो 5 पाकिस्तानी ख़वातीन जो पहले लेसन में मौजूद थी, उनका ज़िक्र तक नहीं है। लेकिन वो देखें, यहाँ पे भी ये 1, 2, 3, 4 और 5, इन्हीं चीज़ों में वो कामयाब थी। उनमें से एक का नाम रुशान ज़फ़र है, एक का नाम खालिदा बिरोही है। इस तरह के नाम थे, लेकिन अब क्योंकि वो लेसन ही हमारा नहीं है, इस तरह की बात करने का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं है। हम अब इस जो लेसन हमारे पास मौजूद है, हम उसी के लिहाज से देखेंगे। तो इन चीज़ों का कुछ छोटा मोटा उन्होंने जिक्र किया हुआ, मैंने लिख दिया। इसके अलावा दे आर क्रिएटिंग सक्सेसफुल बिजनेस थ्रू डिटर्मिनेशन एंड इनोवेशन, ये 2 सेंटेंसेस हो गए। दिस हैज़ मेड women led businesses more visible across cities, towns and rural areas. इससे यानी वो उन्होंने डिटर्मिनेशन और इनोवेशन से कामयाब कारोबार किए हैं ना, तो इससे अब क्या हुआ है कि औरतों के कारोबार जो हैं, औरतों के चलाए हुए कारोबार जो हैं, वो अब शहरों, कस्बों और देहात में नज़र आना शुरू हो गए। एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में से पहला है,
What qualities made Hazrat Khadija radiallahu ta'ala anha a successful entrepreneur in a male-dominated society, and how can these qualities be applied by modern women entrepreneurs? मर्दों के माशरे में, जहाँ पे मर्द ताकतवर थे, उस माशरे में किन खूबियों ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को एक कामयाब कारोबारी खातून बनाया? And how can these qualities be applied by modern women entrepreneurs? और यही खसूसियात जो आप उन्होंने पूछी हुई हैं, किस तरह से आज की ख़वातीन जो हैं वो इस्तेमाल कर सकती हैं? तो पहले तो वो खसूसियात बताएं कि वो कौन सी थी, और फिर हम ये बताएंगे कि वो आज कैसे इस्तेमाल हो सकती हैं। तो आंसर है, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा succeeded through her wisdom, integrity and leadership in managing a thriving trading business. एक तरक्की करता हुआ तजारती कारोबार, ये कारोबार उन्हें अपने वालिद से विरासत में मिला था। अच्छे खासे वो बिजनेसमैन थे, तो उनसे विरसे में हज़रत खदीजा को ये पूरे का पूरा कारोबार मिल गया। तो अब वो उसको कारोबार को उसी तरह से चला रही है। तो वो एक तरक्की करते हुए तजारती कारोबार को संभालने में या चलाने में अपनी ज़हानत, दयानतदारी और क़यादत के ज़रिए से कामयाब हुई। हज़रत खदीजा इस तरह से कामयाब हुई कि कौन सी चीज़ें थी उनके पास? विज़डम थी, इंटेग्रिटी थी और लीडरशिप थी। तो कारोबार चला लिया। अब मॉडर्न वुमेन के लिए आ जाए। मॉडर्न वुमेन एंटरप्रेन्योर्स कैन अप्लाई दीज क्वालिटीज बाय वर्किंग हार्ड, थिंकिंग स्ट्रेटेजिकली एंड कंडक्टिंग बिजनेस विद ऑनेस्टी। जदीद खवातीन भी यही काम करेंगी, ये तीन क्वालिटीज़ का इस्तेमाल करेंगी। बाय वर्किंग हार्ड, मेहनत करें। तो मेहनत जो है वो लीडरशिप का एक क्वालिटी होती है, तो ये लीडरशिप शो हो जाएगी, या इसको आप इंटेग्रिटी भी कह सकते हैं, दानाई भी कह सकते हैं। मेहनत करना जो है ये सब कुछ इकट्ठा है। दूसरी चीज़ है थिंकिंग स्ट्रेटजिकली, एक हिकमत ये अमली, एक स्ट्रेटजी के तहत सोचें, तो स्ट्रेटजी बनाएं, उसके ऊपर काम करें। तो ये भी लीडरशिप है और विजडम है। एंड कंडक्टिंग बिजनेस विद ऑनेस्टी, और कारोबार को ईमानदारी से करें, ये इंटेग्रिटी है। ये नहीं है कि कारोबार में दूसरों को नुकसान पहुंचाएं, बेईमानी शुरू कर दें, ऐसा नहीं है। ईमानदारी से करेगा। आज भी ये सारी चीज़ें चल सकती हैं जो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा करती थी। तो 2 सेंटेंसेस का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन, हाउ डज द ग्रोथ ऑफ women led businesses in Pakistan contribute to economic development and job creation, especially in rural areas? पाकिस्तान में औरतों के चलाए हुए या औरतों के कारोबार की तरक्की, या ये कारोबार तरक्की कर रहे हैं, ये कैसे हिस्सा डालते हैं इक्तिसादी तरक्की में, माशी तरक्की में और जॉब क्रिएशन में, मुलाजमत देने में, ख़ास तौर पे देहाती इलाकों में। कि देहाती इलाकों में या पूरे मुल्क में किस तरह से ये 2 काम कर रहे हैं औरतों वाले कारोबार में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, माशी तरक्की और जॉब क्रिएशन और मुलाजमत। तो एंटरप्रेन्योरशिप जो है, ये इसको मैं सिंपली यहाँ पे आंसर पढ़ने की बजाय पहले बता देता हूँ कि एंटरप्रेन्योरशिप में ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं कि कारोबार करना है, कौन सी चीज़ बेचनी है, वो बनाई कैसे जाएगी, खरीदी कहाँ से जाएगी और फिर बेची किधर जाएगी, कौन करेगा, मुलाजिम कौन होगा, ये सारी चीज़ें एंटरप्रेन्योरशिप का हिस्सा होती हैं। एंटरप्रेन्योरशिप सिंपली आप ये नहीं कह सकते कि बेचना और खरीदना है, कि पूरा का पूरा एक सेटअप है जिसको एंटरप्रेन्योरशिप कहेंगे। तो उसमें जॉब क्रिएशन लाजमी है और इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी, माशी तरक्की सिर्फ मालिक की नहीं होगी, जो मुलाजिम होंगे उनकी भी होगी, और जब अवाम की, लोगों की तरक्की होती है तो फिर मुल्क की भी तरक्की करता है, तो ये नेशनल इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगी। तो आप आंसर पढ़ते हैं, women led businesses help the national economy by creating jobs, generating income and boosting productivity.
ख़वातीन के चलाए हुए कारोबार कौमी इकॉनमी में, कौमी मीशत में की मदद करते हैं। कितने तरीक़ों से क्रिएटिंग जॉब्स, वो जॉब क्रिएट करते हैं तो वो काम मिल जाए, तो ये एक नेशनल इकोनॉमिक ग्रोथ का हिस्सा होता है कि जॉब होनी चाहिए। जनरेटिंग इनकम, फिर आमदनी हो, कमाई की जाए, ये नहीं है कि सिर्फ इनकम होगी। कारोबार की सक्सेस इसी चीज़ से होती है। एंड बूस्टिंग प्रोडक्टिविटी, और पैदावारी सलाहियत को बढ़ाना। एक चीज़ बना रहे हैं आप, उसको बेहतर करना है, टाइम के साथ साथ उसको, उसमें बेहतरी लानी है, उसको बूस्टिंग कहेंगे। तो ये औरतों के कारोबार जो हैं ये काम कर रहे हैं, और ज़्यादातर क्योंकि ये हर चीज़ों की ज़्यादा कमी होती है रूरल एरियाज़ में, देहात में, तो वहाँ पे अगर ये ख़वातीन काम करना शुरू करती हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि उनमें से काफ़ी सारी ख़वातीन हैं जिन्होंने रूरल एरियाज़ में काम किया। शहरों में बहुत एक दो थी जिनका काम टोटली शहर के साथ था, बाकी देहाती इलाकों में करने वाली थी। In rural areas, women involved in crafts and handicrafts provide employment and support community livelihoods. देहाती इलाकों में, गांव में औरतें जो दस्तकारियों, हुनर और दस्तकारियों में, यानी कोई काम सिखा दें और उनसे फिर काम करके उससे कमाई की जाए, हैंडीक्राफ्ट्स, यानी पहले उन्हें सिखाया जाता है कि फुटबॉल कैसे सीना है, फुटबॉल सीना एक क्राफ्ट है, और फिर उसका काम लाया जाए, किया जाए, वो हैंडीक्राफ्ट होगा। कपड़ा कैसे बुना जाएगा, स्वेटर कैसे बनेंगे, चादरें कैसे बनेंगी, ये सारे काम क्राफ्ट्स और हैंडीक्राफ्ट्स हैं। तो गांव में काम कॉमनली होते हैं, गांव की औरतें ये काम करती हैं। और कशीदाकारी ये एक बहुत कॉमन पाकिस्तान में है। तो क्राफ्ट्स और हैंडीक्राफ्ट्स के में जो वुमेन इन्वॉल्व होती हैं वो क्या करती हैं, प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट। वो एम्प्लॉयमेंट, उनको कोई औरत कामयाब हो जाए तो फिर वो आगे लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना शुरू कर देती है, लोगों से काम करवाना शुरू कर देती है, उन्हें पैसे देती है, तो ये एम्प्लॉयमेंट है। तो लोगों को रोज़गार भी फराहम करती हैं। एंड सपोर्ट कम्युनिटी लिवलीहुड्स, और अपनी जो कम्युनिटी है, उनकी अपनी जो आबादी है, उसमें लोगों की रोज़ी के में हिस्सा डालती हैं या रोज़ी को का सहारा बनती हैं। तो ये भी 2 सेंटेंसेस का आंसर है, और ये कंप्लीट आंसर है। तीसरा क्वेश्चन, व्हाई इज मेंटोरशिप एंड नेटवर्किंग क्रिटिकल फॉर द सक्सेस ऑफ women entrepreneurs, and how do support systems like women's chambers of commerce enhance their growth? मेंटोरशिप, मेंटोर कहते हैं उस्ताद को, किसी चीज़ के माहिर को। तो अगर कोई माहिर आदमी है वो दूसरों को सिखा रहा है तो ये मेंटोरशिप होगी। मेंटोरशिप सिखाना, और नेटवर्किंग, नेटवर्किंग होता है कि एक दूसरे के साथ राब्ते कायम करना। एंटरप्रेन्योरशिप में सिर्फ ग्राहक और बेचने वाले का ताल्लुक नहीं होता, नेटवर्किंग में होता है वही जो बातें पहले मैं कह चुका हूँ कि ख़रीदना कहाँ से है, किस से ख़रीदना है, कैसे ख़रीदना, लाना कैसे है, भेजना कैसे है, ये सारी चीज़ें, और ये सारे काम करने के लिए लोग होते हैं और एक दूसरे के साथ राब्ते में रहते हैं, तो उस चीज़ को नेटवर्किंग कहा जाता है। तो सिखाना और नेटवर्किंग क्रिटिकल क्यों है, अहम क्यों है वुमेन एंटरप्रेन्योर्स की कामयाबी के लिए? ये उन्हें दस्तयाब ही नहीं होती ये चीज़ें, ना उन्हें कोई सिखाने वाला होता है और ना ही उन्हें घरों में आमतौर पर इस तरह की इजाज़त मिलती है कि वो किसी से बात कर सकें, निकल के जाके उससे पूछ सकें, सीख सकें। इस तरह की नेटवर्किंग के तो ऑप्शन ही नहीं दिए जाते। तो इसलिए उसने पूछा है कि ये क्यों अहम है। एंड हाउ डू सपोर्ट सिस्टम्स लाइक वुमेन्स चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एनहांस देयर ग्रोथ? और सपोर्ट सिस्टम पूरा जो, अगर सपोर्ट सिस्टम वो है जिसमें मेंटोरशिप भी हो, नेटवर्किंग भी हो, सिखाया भी जाए और हर चीज़ बताई जाए कि इसमें ये फ़ायदा हो सकता है, इस तरह का नुकसान हो सकता है, स्ट्रेटजीज बताई जाए, तो ये सारा मेंटोरशिप और नेटवर्किंग होगी। उस सारे सिस्टम को, उस सारे प्रोग्राम को सपोर्ट सिस्टम कहा जाता है। और हुकूमत ने औरतों के लिए सपोर्ट सिस्टम बनाए हुए हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है, जिसे ईवान तिजारत कहा जाता है, तकरीबन हर बड़े शहर में मौजूद है, और अब तो अलग से ख़वातीन के लिए भी मौजूद है। तो ख़वातीन के ईवान तिजारत जो हैं वो कैसे उनकी तरक्की में इजाफ़ा करते हैं।
آنسر ہمیں تقریباً کویسچن کی ریڈنگ سے ہی مل جاتا ہے. اسی لیے کوشش کیا کریں کہ آپ کویسچن کو، آپ نے لیسن اچھے سے پڑھا ہو، آپ کویسچن کو اچھے سے پڑھیں گے، آپ خود آنسر لکھ سکیں گے. یہ میرے آنسر لکھے ہوئے ضروری نہیں ہے کہ آپ انہیں کو لکھیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کا اپنا دماغ دیا ہوا، آپ اس کو استعمال کریں، آپ اپنا آنسر بنائیں، کریٹیوٹی لے کے آئیں اپنے اندر، سیکھیں. Mentorship and networking are important because women often lack access to established business networks. وہی بات جو میں نے پہلے بتائی تھی کہ سکھانے کا عمل اور نیٹ ورکنگ جو ہے وہ اس لیے اہم ہے کہ عورتوں کو اکثر کمی کا سامنا ہوتا ہے کہ بزنس نیٹ ورک، کوئی سپورٹ سسٹم نہیں ہے، کوئی نیٹ ورک نہیں ہے، وہ مل نہیں سکتی، کسی سے بات نہیں کر سکتی. عورتیں دوسروں کو دیکھتی ہیں کہ وہ کشیدہ کاری کرتی، تو ان کے پاس انہیں یہ بتانے والا نہیں ہوتا کہ یہ کام وہ دیکھ کے سیکھ تو شاید لیں کہ جی کس طرح سے سوئی یا آر وغیرہ چلانی ہوتی ہے، وہ اس طرح سے دیکھ کے سیکھ تو لیں گی یا کوئی انہیں سکھا بھی دے گا، لیکن وہ کام لینا کہاں سے ہے، دینا کس کو، کرنا کیسے ہے، کس کے لیے کرنا ہے، یہ ساری چیزیں نیٹ ورک کا حصہ ہوتی ہیں اور اس کا انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا. اس وجہ سے وہ چیزیں کامیاب نہیں ہوتی. اس لیے مینٹورشپ اور نیٹ ورکنگ اہم ہے کہ یہ دونوں چیزیں ہونی چاہیے، سکھانے والا ہو اور نیٹ ورکنگ ہو، تعلقات لوگوں کے آپس میں ہو. Women's chambers of commerce help by providing platforms to connect, share experiences and showcase products. جو خواتین کے ایوان تجارت ہیں وہ کس طرح سے مدد کرتے ہیں. اگر زندگی میں کبھی اتفاق ہو تو جا کے دیکھیے گا، چیمبر آف کامرس کے اندر ہمیشہ کسی نہ کسی چیز کی کوئی نہ کوئی نمائش لگی ہوتی. ہر آدمی کوئی اپنی دکان کا، اپنے کاروبار کا سٹال لگایا ہوتا ہے ادھر. یہ لگتی رہتی ہیں چیمبر آف کامرس میں. تو ویمن جس چیمبر آف کامرس میں عورتوں کو موقع دیا جاتا ہے کہ آپ آ کے بتائیں، اور وہاں پہ مختلف لوگ آتے ہیں، مختلف بزنس مین آتے ہیں اور آ کر وہ دیکھتے ہیں. اگر کسی کو کوئی پروڈکٹ پسند آتی ہے تو وہ ان سے ان کے وزٹنگ کارڈز لے کے جاتے ہیں، ان کے بروشرز لے کے جاتے ہیں. اس طرح سے ان کا نیٹ ورک قائم ہوتا ہے. تو یہ ویمن چیمبر آف کامرس جو ہے یہ انہیں پلیٹ فارم، انہیں ذرائع دیتے ہیں کہ وہ لوگوں سے کنیکٹ کریں، اپنے تجربات جو ہیں ان کو شیئر کریں دوسروں سے، اور اپنی پروڈکٹس کو شوکیس کریں، پروڈکٹس دکھائیں کہ ہم یہ بنا رہے ہیں، ہم یہ بنا سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ایک خاتون نے خواتین کے سویٹر بنا کر رکھے ہوئے ہوں، تو کوئی آ کے کہے کہ آپ یہ مردوں کے بنا سکتی ہیں، اگر بنا دیں تو وہ 100 سویٹر میں آپ سے لے لوں گا، کتنے پیسے ہوں گے. ہو سکتا ہے ادھر ہی چیزیں ڈیل سیٹ ہو جائے اور اس کو ایک نیا راستہ مل جائے، تھوڑا سا چینج کرنا ہے بس. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے یہ چیمبر آف کامرس جو ہے یہ ان کی گروتھ میں حصہ ڈالتے ہیں. چوتھا ہے جی، واٹ رول ڈز ای کامرس پلے ان اوور کمنگ موبلٹی اینڈ سوسائٹل بیریئرز فار ویمن انٹرپرینورز ان پاکستان. ای کامرس کا کیا رول ہے؟ ای کامرس کافی پرانی ٹرم ہے. جب میں نے کبھی اس کو سنا تھا تو مجھے اس چیز کی سمجھ ہی نہیں آئی تھی کہ ای کامرس ہوگا کیسے. انٹرنیٹ اتنی ترقی یافتہ نہیں تھا اور لوگوں کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوتا تھا. انٹرنیٹ بھی ون وے کمیونیکیشن ہی ہے کہ آپ نے ویب سائٹ کھولی ہے، ادھر سے جو بھی آپ نے سرفنگ کی ہے، ڈیٹا لیا ہے، بس وہ کر لیے، وہ ون وے ہوتا تھا. اور آئی سی کیو ایک میسنجر آیا تھا، یہ ارلیسٹ میسنجرز میں سے، یا یاہو میسنجر تھا. تو شروع تھوڑا بہت ہوا تھا اور کچھ لوگ جو اس وقت کاروبار کرنے والے تھے وہ ای میلز بھیجا کرتے تھے ایک دوسرے کو. اور آج بھی ای میلز اسٹیبلشڈ بزنس میں سب سے اچھا طریقہ سمجھا جاتا ہے کاروبار کرنے کا. تو ای کامرس یعنی الیکٹرانک کامرس، کمپیوٹر کے ذریعے جو کامرس کی جاتی ہے، اسے آن لائن کاروبار آپ کہہ لیں، وہ زیادہ آسان ہو جائے گا آج کے ماحول میں اس کو پڑھنا. یہ موبلٹی اور سوسائٹل بیریئرس، ان کو کیسے اوور کم کرتے ہیں؟ موبلٹی ہوتی ہے کہ عورتوں کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ملتی. انہوں نے اگر کہیں جانا ہے تو انہیں کہا جاتا ہے کہ جی آپ کسی کو ساتھ لے کے جائیں. تو عام طور پہ وہ کسی چھوٹے بچے کو لے جاتی ہیں، وہ جو راستے میں ان کے لیے ہیلپ کرنے کی بجائے بعض اوقات پرابلمس کریٹ کر دیتا ہے. یا کسی اور کو لے کے جاتے ہیں
تو آپ کانفیڈنٹ فیل نہیں کرتے. تو اس طرح کی چیزیں موبیلٹی کے ایشوز ہوتے ہیں خواتین کو. اور سوسائٹل بیریئرس، معاشرت جو رکاوٹیں لگاتا ہے. معاشرت رکاوٹیں کیا لگاتا ہے؟ عورتوں کو کاروبار ہی نہیں کرنا چاہیے، عورتوں کے کام میں ایک برکت نہیں ہوتی، عورتوں کی کمائی میں برکت نہیں ہوتی. اس طرح کی چیزیں پاکستان میں بہت کامن ہیں، اور یہ چیزیں عورتوں کو کام کرنے سے روکتے ہیں. مرد انہیں روکتے ہیں، عورتیں پھر کیونکہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے تو عورتیں مجبوراً رک جاتی ہیں. کوئی ہوتی ہے جو بڑے پکے ارادے سے نکلتی ہے، اور ان کے شوہر، ان کے مرد جو گھر میں ہوتے ہیں وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ کیا جانا چاہیے. یہ لیسن ایک اچھی چیز ہے اگر اس سے سیکھا جائے. صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کی ریڈنگ طوطے کی طرح کی، اس کی ٹرانسلیشن کر لی، کلاسوں سے ٹٹے لگا لیے اور پیپر میں 5 نمبر کا کویسچن کر دیا. بیڑا غرق کر دیں گے آپ اس لیسن کا اور اس کے مقصد کا. تو سوسائٹل بیریئرز جو ہیں وہ ان کو کیسے کام کرتی ہے ای کامرس؟ ای کامرس یہ ہے کہ وہ الاؤ کر دیتی ہے عورتوں کو کہ جی آپ فون پہ بات کر لیں، کسی سے فون سے ڈیلنگ کر لیں، فون پہ چیزیں دکھا لیں، دیکھ لیں. آج کل سب کچھ فون پہ ہو سکتا ہے. تو موبیلٹی کا ایشو ختم ہو گیا تقریباً. ہاں بہت کچھ ہو، کوئی چیز جا کے دیکھ بھال کے خریدنی ہے، پھر موبیلٹی کا ایشو ہو سکتا ہے، ورنہ نہیں ہے. سوسائٹل بیریئرز بھی اب کم ہوتے جا رہے ہیں. عورتوں کو پڑھایا بھی جا رہا ہے، انہیں کام کرنے کی اجازت بھی دی جا رہی ہے، تو یہ بھی کم ہوتے جا رہے ہیں. تو اس کا بڑا ہاتھ جو ہے وہ ای کامرس کا ہے. اور ای کامرس پاکستان میں جو واضح طور پہ سامنے آئی ہے وہ کووڈ کے بعد آئی، جب آن لائن لرننگ اور پھر آن لائن بزنسز اور ان ساری چیزوں نے ایک بوم لیا تھا، ایک بہت بڑی ترقی ہوئی تھی ان میں. پاکستان کا ای کامرس کا پلیٹ فارم دراز جو ہے وہ پہلے سے موجود تھا اور وہ اچھا خاصا چل رہا تھا، اب بھی ٹھیک ہے. لیکن ای کامرس جو ہے وہ پاکستانیوں کے لیے ایک انہونی چیز تھی، ایک نئی چیز تھی. اور اب بھی ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ ای کامرس کے پلیٹ فارمز کے اوپر کتنی عورتیں کام کر رہی ہیں اور وہ کتنی سکسیزفل ہیں، یا اتنی سکسیزفل ہیں کہ کم از کم اپنے منتھلی بیلز جو ہیں ان کا خرچہ نکال لیتی ہیں. کچھ بھی ہے، کچھ نہ کچھ ضرور ہے. تو ای کامرس جو ہے وہ بتا رہے ہیں دیکھیے موبیلٹی کے ایشو کو کیسے اوور کم کرتی ہے اور سوسائٹل بیریئرز کو کیسے اوور کم کرتی ہے. کہ گھر کے مردوں کو پسند ہی نہیں کہ آپ باہر جائیں، تو ٹھیک ہے اب گھر میں فون پہ کر لیں، ہو جائے گا، اس کی اجازت لے لیں. ای کامرس allows women to run businesses from their homes. ای کامرس جو ہے وہ گھر میں عورتوں کو گھر سے کاروبار چلانے کی صلاحیت دے دیتا ہے، اجازت دے دیتا ہے. ریڈیوسنگ موبیلٹی ایشوز، اس سے موبیلٹی کے ایشوز کم ہو جاتے ہیں. اور کلچرل ریسٹرکشن اور ثقافتی جو سوسائٹل بیریئرس کو کلچرل ریسٹرکشن لکھا ہوا ہے، آپ سوسائٹل بیریئرس بھی لکھ سکتے ہیں ادھر، اور بہتر ہوگا اگر آپ ادھر سوسائٹل بیریئرس ہی لکھیں. یہ بھی ٹھیک ہے لیکن وہ لکھیں. اور موبیلٹی کے ایشوز جو کہ عام طور پہ کلچر کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور وہ باہر نکلنے کی نہ نکلنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے. آن لائن پلیٹ فارمز enable them to reach markets. آن لائن پلیٹ فارم انہیں مارکیٹس تک پہنچا دیتے ہیں، کون سی چیز کہاں پہ خریدنی ہے آن لائن آرڈر کریں. اینڈ کلائنٹس، اور آپ اپنے کلائنٹس بھی ڈھونڈ سکتے ہیں وداؤٹ نیڈنگ ٹو ٹریول. سفر کرنے کی ضرورت کے بغیر، سفر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ بھی 2 سینٹنسز کا آنسر ہے. Question 5. How does the success of women entrepreneurs serve as a catalyst for future generations to pursue their ambitions? خواتین کے کاروبار کی کامیابی کس طرح سے ایک کیٹلسٹ کا کام کرتی ہے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے کہ وہ بھی اپنے مقاصد کا، اپنے خوابوں کا پیچھا کریں. کیٹلسٹ وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی کام میں تیزی آ جائے. انسپریشن کے طور پہ ہم یہ لے سکتے ہیں، ایکچولی یہ سائنٹیفک کیمسٹری کی ٹرم ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جس کی وجہ سے کوئی کیمیکل ری ایکشن جو ہے
جس کی سپیڈ تیز ہو جائے وہ کیٹلسٹ ہوتی ہے. تو عورتوں کی کامیابی جو ہے یہ ایک کیٹلسٹ ہے. اس کو دیکھ کے عورتوں کو کامیاب دیکھ کر ہماری ہمسائی جو ہے وہ ماہانہ 70,000 کما رہی ہے. تو یہ چیز جو ہے ایک کیٹلسٹ ہوگی، اس کی سکسیس ہے وہ، اور اس کو ایک کیٹلسٹ ہوگی کہ وہ ہم بھی کریں وہ کام، یا پھر فیوچر جنریشنز بچے آگے نئی نسل کے وہ کرنا شروع کر دیں. سکسیسفل ویمن انٹرپرینورز ایکٹ ایز رول ماڈلس. کامیاب خواتین جو ہیں وہ رول ماڈل بنتی ہیں. انسپائرنگ ینگر جنریشنز چھوٹے بچوں کو، نئی نسل کو انسپائر کرتی ہیں ٹو فالو دیئر ڈریمز، کہ وہ اپنے خوابوں کا پیچھا کریں. وہ خواتین بتاتی ہیں کہ میں تو یہی خواب دیکھا تھا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے اور میں کر رہی ہوں. تو یہ انسپائرنگ ہوگا نئے بچوں کے لیے بھی کہ آپ بھی جو بھی سوچ رہے ہیں اس کو کرنے کی کوشش کریں، ہو جائے گا. بائی وٹنسنگ دیئر اچیومنٹس، ان کی کامیابیاں دیکھ کر ینگ پیپل اسپیشلی گرلز، نوجوان بچے خاص طور پہ لڑکیاں، گین کانفیڈنس، انہیں کانفیڈنس آتا ہے، اعتماد آتا ہے ٹو پرسو دیئر ایمبیشنز، کہ وہ اپنے مقاصد کو حاصل کریں. یہ بھی 2 سینٹنسز کا آنسر ہے. 6th کویسچن ہے what impact does women's entrepreneurship have on community development and how can it be leveraged to address local issues such as education and healthcare. عورتوں کے کاروبار جو ہیں وہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ ایک چھوٹا حصہ آبادی کا، ایک محلہ، ایک چھوٹی سی آبادی، ایک بستی، اس کو کمیونٹی کہیں گے. کمیونٹی کی ڈیولپمنٹ، ترقی میں عورتوں کا کاروبار جو ہے وہ کیا اثر ڈالتا ہے. یہ ترقی کے اوپر اس کا کیا اثر ہے، ترقی کم ہوتی ہے یا زیادہ ہوتی ہے، یہ ایکچولی پوچھنے کی کوشش کی گئی ہے. اینڈ ہاؤ کین اٹ بی لیوریجڈ، اور کیسے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے ٹو ایڈریس لوکل ایشوز، کہ مقامی مسائل حل کر لیے جائیں. مقامی مسائل کون سے ہیں؟ ایجوکیشن ہے اور ہیلتھ کیئر ہے، تعلیم اور صحت. ایک علاقے میں تعلیم اور صحت کی سہولتیں نہیں ہیں تو آپ اس کا کاروبار شروع کر دیں، آپ اس میں انٹرپرینورشپ لے آئیں، آپ اسکول کھول دیں جس میں آپ غریبوں سے نہ کمائیں، امیروں سے کما لیں. آپ این جی اوز بنا کے انٹرنیشنل فنڈز لے کے اسکول چلا دیں. ہیلتھ کیئر بھی اسی طرح سے کیا جائے، صحت کی سہولتیں دی جا سکتی ہوتا ہے، اور بہت ساری کمیونٹیز میں یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہو رہی ہیں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عورتوں کے جو انٹرپرینورشپ ہے یہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں کیا حصہ ڈالتی ہیں اور اسے کیسے ایجوکیشن اور ہیلتھ کیئر جیسے ایشوز کو حل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. ویمنز انٹرپرینورشپ benefits communities by addressing local needs like education, healthcare and access to resources. عورتوں کی جو انٹرپرینورشپ ہے اس کا وہ فائدہ دیتی ہے کمیونٹی کو مقامی ضرورتیں پوری کر کے، جیسے تعلیم، صحت اور وسائل کی تک پہنچ. Businesses started by women often create positive social impacts, improving the quality of life. عورتوں کے شروع کیے ہوئے کاروبار اکثر مثبت سماجی اثر ڈالتے ہیں. اس سے کچھ برا اثر نہیں پڑے انلیس کہ کاروبار کوئی کرائم ٹائپ کا ہو جائے. کاروبار اچھا ہے، اچھا اثر ڈالے گا. امپروونگ دی کوالٹی آف لائف، جس سے زندگی کا معیار بڑھتا ہے. 7th question, how do financial barriers such as limited access to loans affect women entrepreneurs and what can be done to provide more equitable financial opportunities. سماجی رکاوٹیں کس طرح سے، جیسا کہ قرضوں تک محدود رسائی، قرضے نہیں ملتے. یہ صرف عورتوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی نوجوان آبادی کا مسئلہ ہے، اور ہر حکومت آ کے اسی کا دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے نوجوانوں کو قرضے دیے ہیں، دینے ہیں، اعلان کر دیتے ہیں، اور بعد میں کس حد تک کامیاب ہوتا ہے وہ آپ لوگ بہتر جانتے ہوں گے، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے. افیکٹ ویمن انٹرپرینورس، تو یہ فائنینشیل بیریئرز کس طرح سے عورتوں
पर असर डालते हैं। लोन्स किसी को भी नहीं मिल रहे, औरतों को भी नहीं मिल रहे, लेकिन उन पे असर क्या आ रहा है? एंड व्हाट कैन बी डन टू प्रोवाइड मोर इक्विटेबल फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटीज, और फिर मुनासिब तौर पर माली मौके देने के लिए क्या किया जा सकता है? तो पहला है जी, तो आंसर है लिमिटेड एक्सेस टू लोन्स प्रिवेंट्स मैनी वुमेन स्पेशली इन रूरल एरियाज फ्रॉम स्टार्टिंग और ग्रोइंग बिजनेसेस। कर्जों तक महदूद रसाई से औरतों को रोक देती है, खास तौर पे देहात में, जिनके लिए वैसे ही कारोबार करना मुश्किल है। उन्हें कर्जा वगैरह ना मिले तो वो अपना कारोबार शुरू ही नहीं कर पाती, या अगर शुरू कर लिया हुआ है तो उसको ग्रो नहीं कर पाती। तो इसका हल क्या है? माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस, ये पूरी दुनिया में चल रहे, पाकिस्तान में भी हैं काफ़ी सारे, लेकिन हमारे यहाँ लोग इनका गलत इस्तेमाल करते हैं। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस से कर्ज लेके, कुछ माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस इस तरह के हैं कि जितना कर्ज लेते हैं उतने का उतना ही 12-13 किस्तों में वापस ले लेते हैं। और ये बहुत आसान होता है कि अगर आपने 1 लाख रुपया लिया है कर्ज और आपने 10-10 हज़ार करके 10 माह में वापस करना है, तो ये आसान होगा और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ता। कुछ माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन ऐसे होते हैं कि वो 1 लाख रुपया दे के कहते हैं कि जी हम 1,20,000 वापस ले लें, तो 10-10 हज़ार की वो 12 किस्तें लेते हैं। तो दोनों तरह के माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन मौजूद होते हैं और लोग उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ होता ये है कि लोगों को पता ही नहीं होता कि कर्ज लेना क्यों है, क्योंकि हमने पहले लेसन में भी पढ़ा हुआ है कि सपोर्ट नेटवर्क नहीं है, मेंटोरशिप नहीं है, पता ही नहीं है कि करना क्या है, ये क्यों दे रहे हैं कर्ज। लोग बस वो कर्ज लेके अपने घर की छत डलवा ली, कोई कमरा बनवा लिया, कोई दरवाजे लगवा ली, इस तरह के काम कर लेते हैं और बाद में पैसे देते रहते हैं। तो वो एक्चुअल जो मकसद उस इदारे का था वो ख़त्म हो जाता है। फिर भी चल रहा है। Microfinance institutions and supportive government programs can provide equitable financial opportunities. तो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस तो उन्हें फाइनेंशियल माली मौके दे सकते हैं। इसके अलावा हुकूमत के प्रोग्राम भी होने चाहिए, क्योंकि हुकूमत से ज़्यादा हेल्प कोई नहीं कर सकती। हुकूमत बड़े कर्जे दे सकती है, बड़े कारोबार करवा सकती है। ये भी 2 सेंटेंसेस का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 8, in what ways does the participation of women in entrepreneurship challenge gender stereotypes and promote gender equality in society? किस तरह से औरतों का एंटरप्रेन्योरशिप में, कारोबार में हिस्सा लेना चैलेंज करता है जेंडर स्टीरियोटाइप्स को? जेंडर स्टीरियोटाइप्स आपने लेसन में भी पढ़ा होगा कि वो चीज़ें हैं, वो दकियानूसी ख्यालात हैं कि मर्दों ने ये काम मर्दों ने ही करने हैं, ये औरतें नहीं करेंगी, और ये काम औरतें ही करेंगी, ये मर्द नहीं करेंगे। इस किस्म के ख्यालात को, बातों को जेंडर स्टीरियोटाइप्स कहते हैं। तो औरतों के एंटरप्रेन्योरशिप जो है उसमें हिस्सा लेना किस तरह से जेंडर स्टीरियोटाइप्स को चैलेंज करता है? तो औरत का कारोबार में हिस्सा लेना ही सीधा सीधा चैलेंज है, क्योंकि जेंडर स्टीरियोटाइप ये फिक्स्ड है देहाती सोसाइटीज़ में कि औरतें जो हैं वो कारोबार नहीं कर सकती, उन्हें करना ही नहीं चाहिए। लेसन में उन्होंने बड़ी अच्छी एग्जाम्पल दी है कि उन्होंने शुरू ही हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मिसाल से किया है कि उनसे बेहतर खातून कौन हो सकती है, या उनसे ज़्यादा मालदार शोहर किसका हो सकता है उनके शोहर से, उनके शोहर से ज़्यादा रिसोर्सफुल ज़हीन कौन हो सकता है, लेकिन वो कारोबार करती है। ऐसे ज़माने में जहाँ पे कोई औरत कारोबार नहीं करती थी, वो कारोबार करती थी। तो वो जेंडर स्टीरियोटाइप उन्होंने तोड़ा हुआ था। यहाँ पे भी यही है कि किस तरह से जेंडर स्टीरियोटाइप्स टूटते हैं एंड प्रमोट जेंडर इक्वालिटी, और सिनफी मसावत बढ़ती है कि औरतों और मर्दों को बराबर के हकूक दिए जाएं। बराबरी के हकूक का ये भी मतलब नहीं है कि मर्दों के काम औरतों को और औरतों के काम मर्दों को दे दिए जाएं, ये भी नहीं है।
ان میں سے بہت سارے ایسے کام ہیں جو بہت سخت قسم کے ہوتے ہیں اور وہ مردوں کو ہی کرنے چاہیے. لیکن جینڈر ایکویلٹی ایک بالکل الگ ایشو ہے. اس کے اوپر آپ اپنے ٹیچر سے ڈسکس کیجیے گا. Women entrepreneurs challenge gender stereotypes by proving their leadership and capability in business. آج جینڈر اسٹیریوٹائپ ہے کہ عورتیں کسی قابل نہیں ہوتی، تو وہ اپنی لیڈرشپ اور کیپیبلٹی ثابت کرتی ہیں کاروبار میں، تو وہ جینڈر اسٹیریوٹائپس کو چیلنج کر رہی ہوتی ہیں. Their success helps promote gender equality، اور ان کی کامیابی سے جینڈر ایکویلٹی آتی ہے کہ اگر مرد کامیاب کاروبار کرتے ہیں تو عورتیں بھی کامیاب کاروبار کر رہی ہیں، تو یہ ایکویلٹی ہو گئی. بائی شوئنگ دیٹ ویمن کین بی ڈیسیجن میکرز، یہ دکھا کر کہ عورتیں بھی فیصلہ ساز ہو سکتی ہیں، اینڈ اکنامک کنٹریبیوٹرز، اور معیشت میں حصہ ڈالنے والی ہو سکتی ہیں. وہ بھی کمائی کرتی ہیں معیشت میں، قومی معیشت میں حصہ ڈالتی ہیں، صرف خاندانی معیشت میں نہیں ڈالتی.